अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, अक्सर आपने सड़कों पर और ख़ास तौर पर औलिया अल्लाह के मज़ारों में सब्ज़ चोले पहने छोटे सर वाले लोगों को तो ज़रूर देखा होगा। पाकिस्तान में ऐसे लोगों को दौले शाह के चूहे के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इन लोगों को दौले शाह के चूहे आखिर क्यों कहा जाता है, इनके छोटे सर और सब्ज चोले के पीछे क्या राज छुपा है और दौले शाह हकीकत में है कौन, और इन छोटे सर वालों को इनके साथ मंसूब क्यों किया गया है, और क्या ये सच है कि शाहदौला के मज़ार पर औलाद की मन्नत मांगने वालों को अपनी पहली औलाद इस दरबार को हदिया कर देनी होती है जो इसी छोटे सर की शक्ल में पैदा होती है, और मज़ीद ये कि इन लोगों का जनाजा क्यों नहीं होता। दोस्तों, इन सब बातों की हकीकत आज हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, लाहौर से कुछ मील दूर शहर गुजरात में मौजूद एक दरबार है जहां अल्लाह के एक नेक बुजुर्ग हजरत सैयद कबीरुद्दीन शाहदौला दरियाई गंज बख्श मदफून हैं, जो शाहदौला के नाम से ज़्यादा मशहूर हैं। आप 1554 में गुजरात में ही पैदा हुए और आपकी वफ़ात 1674 में गुजरात शहर में ही हुई। कहा जाता है कि हज़रत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सारी ज़िंदगी दीन की खिदमत और माजूर इंसानों और जानवरों के लिए वक्फ कर रखी थी। आप बुनियादी तौर पर एक मेमार थे और लोगों के घर बनाया करते थे। कहा जाता है कि एक दफ़ा आपके पास एक औरत आई, उसके हमरा उसका एक बेटा था जिसका सर छोटा था और वो ज़हनी तौर पर भी माजूर था। औरत ने उसको आपकी खानकाह की खिदमत में दे दिया। आप जहां भी काम के लिए जाते तो उसको अपने साथ ले जाते, और आपकी वफात के बाद छोटे सर वाले बच्चों को लोगों ने आपके नाम से ही मंसूब कर डाला। दोस्तों, हजरत शाहदौला की खानकाह के मुतल्लिक ये मशहूर है कि यहाँ बे औलाद जोड़े अगर औलाद की मन्नत मांगें तो उनको अल्लाह ताला औलाद अता करता है, और जब औलाद पैदा हो जाती है तो पहली औलाद को खानकाह की खिदमत के लिए हदिया करना होता है, और ये पहली औलाद ज़्यादातर छोटे सर वाली ही होती है। और यहाँ तक कहा जाता है कि पहली औलाद अगर छोटे सर वाली हो तो उसकी कमर या सर पर 5 उंगलियों का निशान होता है, जो लोग कहते हैं कि ये बाबा जी का हाथ है, जिसका मतलब ये है कि ये बच्चा उनकी दरगाह की मलकियत है। दोस्तों, हजरत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह की इन छोटे सर वाले ज़हनी माजूरों की निस्बत के मशहूर होने की वजह से लोग दरबार पर अपने जिगर के टुकड़े खुद से दूर करके यहाँ दरबार पर छोड़ जाते थे, और 1960 की दहाई में हजरत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर इन छोटे सर वाले ज़हनी माजूर बच्चों को कबूल करना हुकूमत की तरफ से बैन कर दिया गया, और इस दरबार को हुकूमत ने अपनी तहवील में लेकर महकमा औकाफ के हवाले कर दिया। लेकिन हमारे मुआशरे में अभी तक ऐसे छोटे सर वाले बच्चों को, चाहे वो कहीं भी पैदा हों, चाहे शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर मन्नत के बाद पैदा हों या मन्नत के बगैर, लोग इनको शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह से मंसूब करके इनको शाहदौला के चूहे के नाम से ही पुकारते हैं, जो किसी भी इंसान के लिए, ख्वाह वो ज़हनी माजूर ही क्यों ना हो, एक इंतहाई बुरा लफ्ज़ है। दोस्तों, बात कर लेते हैं कि ये छोटे सर रखने वाले लोग क्या वाकई ही सिर्फ हजरत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर मन्नत मांगने से ही पैदा होते हैं, और इनके सर छोटे होने की वजह क्या है। तो दोस्तों, हकीकत में ये एक इंसानी बीमारी है जिसको माइक्रोसेफेली कहा जाता है। माइक्रोसेफेली असल में दौरान हमल बच्चे के दिमाग की ग्रोथ ना होने का नाम है। बच्चे का सर उसके दिमाग की ग्रोथ के साथ साथ बड़ा होता है, और इस बीमारी में जब बच्चे का दिमाग नहीं बढ़ पाता तो उसके सर की ग्रोथ भी रुक जाती है। और हकीकत यह है कि ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है जो किसी को भी हो सकता है। लिहाजा इसका ताल्लुक
حضرت شاہ دولہ رحمتاللہ علیہ کی درگاہ پر مانگی گئی منت سے بالکل نہیں۔ دوستو، دنیا میں لاکھوں بچے اسی جینیٹک ڈس آرڈر کے ساتھ موجود ہیں، لیکن پاکستان کے علاوہ دنیا میں کہیں بھی نہ تو ان کو شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ کی درگاہ پر منت مانگ کر لیا گیا اور نہ ہی وہاں کوئی شخص ان کو دولے شاہ کے چوہے بلاتا ہے، اور نہ ہی وہاں ماں باپ جاہلوں کی طرح اپنی اولاد کو حضرت شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ کی درگاہ پر ہدیہ کراتے ہیں۔ اور بے شک یہ تعلیم حضرت سید کبیر الدین شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ کی نہیں بلکہ عوام الناس کی اپنی جاہلانہ سوچ کی عکاسی کرتی ہے، جس کو اللہ کے ایک نیک بزرگ کے ساتھ زبردستی جوڑ دیا گیا ہے۔ دوستو، 20ویں صدی میں انتہائی شہرت پانے والا ایک امریکن ایکٹر شیلزے بھی اسی جینیٹک ڈس آرڈر کا شکار تھا، لیکن شیلزے نے ایک بہترین مزاحیہ سائیڈ رول ایکٹر کے طور پر اپنی پہچان بنائی، جو 1901 میں امریکہ میں پیدا ہوا، اور اس نے اپنی مشہور زمانہ فلم فریک شو سے بہت شہرت سمیٹی۔ دوستو، ظلم کی انتہا یہ ہے کہ جو بچے اللہ کے حکم سے ہی اس کنڈیشن میں پیدا ہوتے ہیں، جو نہ تو ذہنی طور پر ٹھیک ہوتے ہیں اور نہ ہی بولنے کی سوجھ بوجھ رکھتے ہیں، جن کو آپ ایک مجذوبی کیفیت بھی کہہ سکتے ہیں، اور ہم لوگ ان کو دیکھ کر خیرات دینے میں زیادہ پہل کرتے ہیں۔ لوگوں کے اسی رویے کو دیکھتے ہوئے کچھ شیطان صفت لوگ بچوں کو اغوا کر کے ان کے سر پر لوہے کی ایک ٹوپی لگا دیتے ہیں تاکہ اس کے سر کی گروتھ نہ ہو سکے، اور پھر جب وہ بچہ جوان ہو جاتا ہے تو اس کو بازاروں میں اپنے ہمراہ لے کر سبز چولے پہنا کر درباروں پر بھیک منگوائی جاتی ہے۔ اور یہ ایک ایسا گھناؤنا مافیا ہے جس نے پورے پاکستان میں اپنا ایک منظم نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، اور تندرست بچوں کو خود ایسی کنڈیشن میں لا کر اپنی روزی کا وسیلہ بناتے ہیں۔ دوستو، جہاں تک بات ہے ان کے جنازہ نہ پڑے جانے کی، تو ان کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ جب ان کی موت کا وقت آتا ہے تو یہ لوگ اپنے آپ کو کسی جگہ پر نظر بند کر ڈالتے ہیں اور کچھ دنوں کے بعد اس کمرے سے غائب ہو جاتے ہیں۔ لیکن دوستو، اس بات کا حقیقت سے صریحاً کوئی تعلق نہیں۔ یہ باتیں صرف ان کو ایک فقیری رنگ دینے کے لیے پھیلائی گئی ہیں، اور حقیقت میں ان لوگوں کا جنازہ بھی پڑھا جاتا ہے اور ان کی قبر بھی ہوتی ہے۔ دوستو، 30 ستمبر کا دن مائکروسیفیلی سے متاثرہ بچوں کو ڈیڈیکیٹ کیا گیا ہے، اور WHO کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں ہر 20,000 بچوں میں سے ایک بچہ اس جینیٹک ڈس آرڈر کا شکار ہے۔ مائکروسیفیلی کے ساتھ پیدا ہوئے لوگ زیادہ تر نہ تو کچھ بول سکتے ہیں اور نہ ہی دماغی طور پر سمجھ بوجھ رکھتے ہیں، اور یہ لوگ ہماری توجہ اور محبت کے مستحق ہیں، جن کی کوئی شناخت نہیں سوائے شاہ دولہ کے چوہے کہلانے کے، اور یہ بہت تکلیف دہ بات ہے۔ میری حکومت وقت سے اپیل ہے کہ وہ ایسے مافیا کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرے جو لوگ ان کو بھیک منگوانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ایسے لوگوں کے لیے کوئی قانون وضع کرے تاکہ ان کو حکومتی شناخت اور شیلٹر مہیا کیا جا سکے۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔